पाकिस्तान में जिलहज का चांद नजर नहीं आया। ईद उल अजहा 1 अगस्त बरोज़ हफ्ता को होगी। जिलहज का चांद देखने के लिए मरकजी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास कराची में हुआ और मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने चांद नजर न आने का ऐलान किया, जबकि वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब ने पेशगोई की थी कि जिलहज का चांद 21 जुलाई को नजर आएगा और ईद 31 जुलाई को होगी, मगर ऐसा नहीं हुआ। रुयत हिलाल कमेटी को चांद नज़र क्यों नहीं आया, उसके बारे में वो कहते हैं कि चूँकि पूरे मुल्क में मतला अबरालूद था तो इसीलिए चांद नहीं देखा जा सका। अब ईद रुयत हिलाल कमेटी की तारीख के मुताबिक होगी या वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तारीख के मुताबिक, और अगर ईद कमरी कैलेंडर के मुताबिक नहीं होगी तो फिर क्या कमरी कैलेंडर पर इस सारे मामले में कोई सवाल उठ गया है? इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जनाब फवाद चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम फवाद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। फवाद साहब, ये क्या हुआ? ये प्रेडिक्शन जो थी आपकी, वो प्रेडिक्शन तो 31 जुलाई के हवाले से थी कि 31 जुलाई को ईद होगी, लेकिन चांद नज़र नहीं आ सका, तो ये मामला हुआ क्या? देखें, बात यह है कि ये जो चांद का जो मदार है या जो चांद जो सफ़र कर रहा है, वो कोई चांद ने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के कहने के ऊपर या मेरे कहने के ऊपर या वैस या शिफा के कहने के ऊपर बदल नहीं जाना, उसमें उसी में चलना। अब इशू ये है कि 10:33 पे परसों रात को चांद की बर्थ हो चुकी है। कल जो है वो चांद तकरीबन रात को 10 बजे 24 घंटे के करीब पे था। अब ये कह रहे हैं कि जी वो बादल हैं तो हमें नजर नहीं आ पाया, तो आज इसलिए वो कहते हैं कि चूंकि बादलों की वजह से चांद नजर नहीं आ रहा तो कल नहीं आज से वो महीना शुरू करेंगे, हालांकि महीना तो कल से शुरू हो चुका है। अब ये एक इंटरप्रिटेशन का सवाल है, तशरीह का सवाल है। वो कहते हैं कि जी जब तक आंख से चांद नजर, जब तक रोयत नहीं होती आप ईद नहीं कर सकते। अब रोयत के ऊपर मुख्तलिफ जो अमाम है, मुख्तलिफ जो मजहबी स्कॉलर हैं, उनकी ओपिनियन मुख्तलिफ है। अमाम हम्बल की ओपिनियन, अमाम शाफी की ओपिनियन मुख्तलिफ है। एक कहते हैं कि नहीं ये साइंटिफिक मामला है, दूसरा कहते हैं कि नहीं नजर आना चाहिए आंख से। जावेद गामदी साहब की ओपिनियन और है, मुनीबुर रहमान साहब की ओपिनियन और है। अब ये देखिए मसला क्या है, मसला यह है कि ये तो कौम ने फैसला करना है कि उन्होंने कौन सी इंटरप्रिटेशन के साथ जाना है। हम पहले जब नमाज पढ़ते थे तो सूरज के साया देख के जो है वो करते थे, फिर बाद में कैलेंडर बन गया है पूरा, हर बंदा घड़ी पे देखता है। इस तरीके से चांद जो है वो पहले उसकी प्रेडिक्शन नहीं होती थी, अब हमें एग्जैक्टली पता है, तो कैलेंडर बन गया है। लेकिन फिर फवाद साहब वो मसला तो वहीं का वहीं रह गया ना। मतलब अगर आप ये कह रहे हैं कि इंटरप्रिटेशन अवाम करेंगे कि भाई उन्होंने वो देखने वाले मामले के साथ जाना है या कमरी कैलेंडर के मामले के साथ जाना है, तो फिर तो ये डिवीजन तो हमेशा फिर रहेगी, फिर तो ये सॉल्व नहीं हो सकता आपके कैलेंडर से भी। देखिए बात ये शिफा कि ये तो पार्ट है रिलीजियस फ्रीडम का, तो जो लोग अगर जिस पे मुतमईन हों वो उसी के ऊपर अपने अकीदे जो है वो कानून से तो नाफिज नहीं होते। अकीदे तो दिलों के मामले हैं ना, अपने एक अकीदा तो आपकी एक नफ्सियात का मामला है, दिल का मामला है, जहन का मामला है, उसका कानून से ताल्लुक नहीं है। तो जो अकीदा जिसका है वो उसके मुताबिक जाएगा। अब सवाल ये है कि ये लेकिन ये हुकूमत के लिए इम्पोर्टेंट है। हुकूमत ने फैसला करना है, काबीना ने फैसला करना है कि क्या हम एक बैकवर्ड इंटरप्रिटेशन लेंगे, क्योंकि मेरी राय में जो कौम है वो आगे नहीं जा सकती अगर हुकूमत अपनी फैसलों की बुनियाद इल्म के ऊपर, अकल के ऊपर, दलील पर, साइंस और टेक्नोलॉजी की बुनियाद के ऊपर नहीं करती। अगर वो एक जो है वो फतवों के ऊपर या वो जो पुरानी तशरीह हैं उनके ऊपर जाएंगे तो कभी भी जो आप ना सिर्फ ये कि आप एक ईद भी नहीं कर सकते, और फिर आप सोसाइटी को ये मैसेज देते हैं कि आप बुनियादी तौर के ऊपर एक कंजर्वेटिव मुल्क है और आपकी जो मॉडर्न और फॉरवर्ड लुकिंग सोच है वो नहीं है। तो ये थोड़ा सा इसके ऊपर सारा डिफरेंस आ जाएगा इस जुमले पर भी। ज़ाहिर है जब हम ये कहते हैं कि एक तरीका जो कि बहुत सारी दुनिया जिसको इम्प्लीमेंट करती है और रुयत को आंख से देखकर ही वो ईद मनाते हैं और ईद शुरू करते हैं, तो हम उसको ये भी नहीं कह सकते कि वो बैकवर्ड है या बिल्कुल ही एक ऐसा तरीका है कि जिसको अब डिस्कार्ड कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है रिलीजियस मामला है तो रिलीजियस मामला तो चाहे जिस भी तरीके से आए वो हमारे पास उसकी एक वर्थ और वैल्यू रहेगी हमेशा। लेकिन गवर्नमेंट जो है वो क्या डिसाइड करेगी, क्योंकि आखिरी फैसला तो गवर्नमेंट ने करना होता है कि जी सरकारी तौर पर ईद का ऐलान जो होता है वो गवर्नमेंट ने करना होता है और छुट्टियों का ऐलान भी फिर उसी हिसाब से होता है। और टेक्निकली रुयत हिलाल कमेटी का ये प्रेरोगेटिव है, मतलब साइंस एंड टेक्नोलॉजी उस तरह से आप मतलब चाहे जितने सॉल्यूशंस दे दें, लेकिन फैसला तो मेरा ख्याल है, मुझे नहीं पता, अभी आप इसको क्लैरिफाई करें कि ये क्या होगा फिर इसका। देखिए बात यह पहली बात तो ये कि रिलीजियस प्रॉब्लम नहीं है, रिलीजियस इंटरप्रिटेशन का, रिलीजियस तशरीह का मसला है, और तशरीह जो है वो फैसला लोगों ने करना होता है। तो जरूरी तो नहीं कि कौमें जो है वो तरक्की ही करें, आगे ही जाएं, कौमें पीछे भी जाती हैं,
اور وہ اس میں نقصان بھی ہوتا ہے. تو بیسیکلی تو آپ نے فیصلہ یہ کرنا ہے کہ ہم پاکستان جب کنسیو ہوا تھا یا بنایا گیا تھا, جو قائد اعظم محمد علی جناح نے جو قائد اعظم جس کو ہم قائد اعظم کا پاکستان سمجھتے ہیں, تو وہ تو بڑا ماڈرن فارورڈ لکنگ پاکستان تھا. جب ان کی 11 اگست 1947 کی تقریر آپ اٹھا کے دیکھیں, وہ کس قدر ماڈرن تقریر تھی اور کس قدر پروگریسو اور ایک فارورڈ لکنگ تقریر تھی. اور میں مجھے جب سے طیب اردگ اور یہ مہاتیر محمد جب یہاں پہ آئے تو انہوں نے بتایا کہ جب پاکستان کا ہوا تھا تو ہم بچپن سے ہی ہم دیکھتے تھے کہ یہ ملک جو بن رہا ہے, ساری مسلم امہ کی امیدیں جو تھیں وہ تھیں کہ یہ ملک کس طرح سے آگے جائے گا. تو یہ ہم نے اپنے آپ کو ایک اس طرح سے اگر ہم کریں گے, جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ اس سے حقیقتیں تو نہیں بدل جانی. تو آپ مہاتیر صاحب کے ملک میں کیسے مناتے ہیں عید؟ وہاں پہ تو کیلنڈر ہے. اچھا, وہ کیلنڈر استعمال کرتے ہیں. اس کے علاوہ جیسے ہم امریکہ میں مختلف جگہ دیکھتے ہیں, سعودی عرب میں دیکھتے ہیں, وہاں تو کیلنڈر نہیں ہے. انڈونیشیا, ملیشیا, ان سب جگہوں کے اوپر برونائی یہاں پہ کیلنڈر ہے. ترکی میں کیلنڈر بھی ہے, ترکی میں بھی کیلنڈر ہے. سعودی عربیہ اور یو اے ای میں کیلنڈر بھی ہے, رویت بھی ہے. لیکن یو اے ای اس سال سے رویت ختم کر رہا ہے, وہ بھی اس کے اوپر کیلنڈر کے اوپر جا رہا ہے, کیونکہ آپ کو پتا انہوں نے اپنا اسپیس مشن بھی ابھی اپنا چھوڑا ہے, تو وہ تو بہت آگے ماڈرن اس کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں. لیکن دوسرا جو پرابلم ہے اس میں یہ دیکھو, اگر آپ کہیں گے کہ آپ یہ دوسرا جو پرابلم ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ ٹیکنالوجی کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں. اگر تو اینک لگا کے دیکھنا حلال ہے, پھر سیٹلائٹ سے دیکھنا بھی حلال. بالکل لاجیکل بات ہے. یہ بات ماننا بڑا مشکل ہے کہ آپ کہیں کہ نہیں پرانی ٹیکنالوجی حلال ہے, نئی ٹیکنالوجی حرام ہے. صحیح. اچھا, اب اس میں بھی ایک چیز یہ آ جاتی ہے نا کہ انٹرپریٹیشن آف ریلیجیس رولنگز, یہ کون کر سکتا ہے؟ وہ شخص کر سکتا ہے جو کہ ریلیجیسلی ایجوکیٹڈ ہو, جو کہ ظاہر ہے ہمارے علماء یا ہمارے مفتیان ہیں, اور ان میں بھی ڈفرینس آف اوپینین اس چیز کے حوالے سے ہے. تو عام عوام تو نہیں ڈیسائیڈ کر سکتی, وہ تو علماء کے کہنے پر چلے گی یا جس کو وہ مانتے ہیں اس کے کہنے پر چلے گی. لیکن حکومت پھر کس کے کہنے پر چلے گی, وہ کیا کرے گی؟ نہیں, یہاں پہ تو دیکھیں نا, اسلامی نظریاتی کونسل کا ایک پورا ادارہ بنایا گیا تھا جس کا مقصد یہی تھا کہ وہ ایک حتمی اوپینین بنائے گا جہاں پہ کوئی اختلاف ہوگا. بٹ اسلامی نظریاتی کونسل کے اوپر ہم اربوں روپیہ خرچ کرتے ہیں ٹیکس پیئرز کا. وہ ان کی بلڈنگز ہیں, ان کا کام ہے, وہ سارا ان کی ایک پورا پیرافرنیلیا ہے جو ہم نے کھڑا کیا ہوا ہے اسلامی نظریات. اب اسلامی نظریاتی کونسل کا کام ہے کہ وہ اس طرح کے معاملات کے اوپر ایک حتمی اوپینین بنائے. تو یہ معاملہ بھجوایا گیا ہے ان تک؟ جی, ان کا 1 سال سے ان کے پاس پڑا ہو. لیکن اب تو وہ ڈیویژن اب ہے نا, مطلب اب عوام یہ سوچ رہی ہے کہ 1 اگست کو کریں گے یا 31 جولائی کو کریں گے, تو اب اس کا فیصلہ کب تک آئے گا اور وہ کہاں سے آئے گا فائنلی؟ دیکھیں, اس پہ تو خیر کوئی نہیں, گورنمنٹ تو ظاہر ہے وہ رویت حلال کمیٹی کے ساتھ ہی جانا ہے. جب تک ان کا ریلیجیس افیئرز منسٹری کا ایک ہے, وہ تو ظاہر ہے آپ نے ریاست کے فیصلے کے ساتھ جانا ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ آپ کا, اور جاتا نہیں ہے, آپ دیکھیے گا کے پی میں شاید جو ہے وہ نہ مانے رویت ہلال کی بات یا اس طرح وہ ان کی اپنی وہ, کیونکہ وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. ویسے میں یہاں پہ بتاؤں, اگر مسجد قاسم خان اور پوپل زئی صاحب آپ کے ساتھ 31 جولائی کو عید کریں گے تو کہیں گے دیکھو حکومت جوائن کر لی, اور اگر وہ 1 اگست کو عید کریں گے تو کہیں گے دیکھو مفتی صاحب. تو دونوں ہی کی طرف جانا ان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. ان کی تو کسی کے ساتھ وہ ہوتی نہیں تھی, مطلب سیٹلمنٹ ہوتی نہیں تھی, تو اب وہ کیا کریں گے, وہ کہیں 2 اگست کو نہ کر لیں یا 30 جولائی کو نہ کر لیں. یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, یہ دیکھنی ہوگی کہ وہ کس کے ساتھ کریں گے. ایک ایشو یہ بھی ہے کہ پورے عالم اسلام میں اس بار عید الفطر بھی اکٹھی ہوئی ہے اور اس بار عید الاضحیٰ بھی اکٹھی ہے. تو پاکستان ول بی اگین the only country جو 1 اگست کو عید سیلیبریٹ کر رہا ہوگا پوری دنیا میں 31 تاریخ کو. اچھا, بھارت وغیرہ میں بھی, کیونکہ یہ تو ہمارے ساتھ ہی چل رہے ہوتے ہیں, ہر جگہ کے اوپر جو ہے وہ 31 تاریخ کو, ہر جگہ 31 کو ہمارے یہاں پر. لیکن اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ مفتی منیب کے ساتھ جائے گی ایک طرح سے. لیکن مطلب ریلیجیس افیئرز منسٹری کا چونکہ ایک اختیار ہے, ریلیجیس افیئرز منسٹری جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ ان کا ایک ان کے معاملات اور ہیں, وہ ظاہر ہے وہ علماء کے اور وہ رویت حلال کے ساتھ جائے. اچھا, عمران خان صاحب کا اس حوالے سے کیا اوپینین ہے آپ کی, کوئی بات ہوئی ہے ان سے اس حوالے سے؟ دیکھیں, وہ انہوں نے ہی معاملہ جو ہے وہ ریلیجیس افیئرز منسٹری کو بھیجا تھا کابینہ نے 1 سال پہلے, لیکن ابھی تک کوئی اس کے اوپر وہ ڈیسائیڈ نہیں کر پائے کہ ان کا کیا ریلیجیس افیئرز منسٹری کا اس کے اوپر کوئی ایک انہوں نے کوئی خاص کیا نہیں. وہ عید الفطر کے نزدیک آ گئی تھوڑا بہت ایفرٹ کرتے ہیں, باقی دنوں میں ان کی کوئی اتنا انٹرسٹ نہیں ہوتا. اچھا, تو ریلیجیس افیئرز منسٹری یا اسلامی نظریاتی کونسل؟ وہ اسلامی انہوں نے بھیجا ان کو ریلیجیس افیئرز منسٹری کو, انہوں نے آگے اسلامک آئیڈیالوجی کونسل کو بھی بھیج دیا,
ठीक है। हमने इस्लामिक एडवाइजरी काउंसिल को भेजा हुआ था, तो वहाँ पे भी चल रहा है, यहाँ पे भी चल रहा है। अच्छा, और आपने जो कहा था कि मून ऑब्जर्वेटरीज इस्टेब्लिश होंगी इस्लामाबाद में और मुख्तलिफ जगहों पे, तो वो उनका क्या बना अभी तक? अब वो तो हम बना रहे हैं, पहली इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद में अगले 6 महीने में मुझे उम्मीद है कि मुकम्मल हो जाएगी। फिर वहाँ पे आप और मुफ्ती साहब चांद इकट्ठे देखने जाया करेंगे? हाँ नहीं, उसमें आप भी चलेंगे, क्योंकि वो तो नहीं, लेकिन आप और वो जाएंगे या नहीं इकट्ठे? हम तो हाजिर हैं, हम तो पहले भी मुफ्ती साहब को बुलाते रहते हैं। ठीक, उनको बहुत शुक्रिया अदा करें, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे फवाद चौधरी साहब, वक्त दिया आपने और चांद के हवाले से जो सूरत हाल है उसको क्लियर कर दिया कि ईद जो होगी वो रुयत हिलाल कमेटी के खैबर फैसले पख्तूनख्वा के में, लेकिन मुताबिक देखना होगा कि वो कौन सी तारीख चुनेंगे।